नाजरीन कराम, शद्दाद कौन था? इस बदबख्त ने किस तरह अल्लाह पाक की नाफरमानी की और खुदा होने का दावा किया? ये वो पहला बदबख्त इंसान था जिसने दुनिया में अपनी जन्नत बनाई। उसकी बनाई गई जन्नत कितने अरसे में तैयार हुई, फिर खुदाए वाहिद ने किस तरह से शद्दाद को रहती दुनिया तक इबरत का निशान बनाया, शद्दाद का क्या अंजाम हुआ, और फिर किस तरह हज़रत इस्राईल अलैहिस्सलाम ने इंतहाई दर्दनाक तरीके से उसकी रूह कब्ज़ की। इन तमाम सवालात के जवाबात वीडियो में कुरान और हदीस की रोशनी में बताए जाएंगे। आपसे गुजारिश है कि इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा। चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि हर नई आने वाली वीडियो को नोटिफिकेशन आपको बर वक्त मिलता रहे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन कराम, जब से ये दुनिया आबाद हुई है, इस दुनिया में बहुत से हुक्मरान और बादशाह बख्त नसर, नमरूद और फिरौन जैसे आए हैं, जिन्हें उनकी दौलत और हाकमियत ने मगरूर बना दिया और वो इतने मुतकब्बिर हो गए कि इस तकब्बुर में उन्होंने खुदाई दावा कर दिया। इन बदबख्त बादशाहों ने अपनी बेशुमार दौलत और अपनी हुक्मरानी के नशे में चूर होकर खुदाए वाहिद की हुक्मरानी के होते हुए खुद को खुदा समझने लगे और अपनी रियाया के आगे खुदाई दावा कर दिया। इन हालात में अल्लाह ताला ने उनकी तरफ अपने बेशुमार अंबियाए कराम को मबूस फरमाया ताकि अंबियाए कराम उनको हिदायत करें और ये लोग राह रास्त पर आ जाएं। मगर ये बदमस्त लोग अपनी सरकशी और अपने दावे पर अड़े रहे और खुद को खुदा साबित करने की कोशिशों में लगे रहे। फिर जब ये बदबख्त बादशाह और उनके मानने वाले लोग काबिल हिदायत न रहे तो अल्लाह ताला ने इन बदबख्त लोगों को इबरत का निशान बनाया और उनको तबाह व बर्बाद करते हुए उन पर ऐसा अजाब नाजिल फरमाया और इन बदबख्त और बदमस्त लोगों को सफ़े हस्ती से हमेशा के लिए मिटा दिया। अल्लाह ताला ने इन झूठे खुदाओं को ऐसी इबरतनाक सज़ा दी कि रहती दुनिया तक आने वाले लोग इन झूठे खुदाओं को दी गई सज़ाओं से इबरत हासिल करते रहेंगे। नाजरीन कराम, खुदाई दावा करने वालों में एक बादशाह शद्दाद भी था जिसने अल्लाह ताला की वहदानियत को ललकारा और ख़ुद को खुदा समझकर खुदा होने का दावा कर दिया। नाजरीन कराम, शद्दाद एक ऐसी कौम में से था जो दुनिया की ताकतवर तरीन कौम थी। ये कौम कौम आद कहलाती थी। इस कौम आद के बारे में कुरान मजीद में अल्लाह ताला फरमाता है कि इनके जैसी ताकतवर तरीन कौम न इनसे पहले पैदा की और न इनके बाद किसी कौम को उनके जैसी ताकत दी। कौम आद अहकाफ में आबाद थी। अहकाफ एक ऐसा मकाम था जहां रेत के बड़े बड़े टीले थे। अहकाफ का ये इलाका यमन और ओमान के दरमियानी इलाका है। कौम आद इस इलाके अहकाफ में 8,500 साल पहले आबाद थी। अल्लाह ताला ने इस कौम को बहुत सी नेमतों के साथ साथ ताकत की नेमत से भी नवाजा था। इस कौम को अल्लाह ताला ने सरसब्ज़ शादाब बागात और हरे भरे खेत अता फरमाए, बेशुमार जानवर और मीठे पानी के चश्मे। इसके अलावा अल्लाह ताला ने इस कौम को बहुत सी नेमतों से नवाजा था और इन्हीं बेशुमार नेमतों और ताकत की वजह से ये कौम राह रास्त को छोड़ चुकी थी। ये कौम अल्लाह ताला की तरफ से मुंह मोड़कर बगावत पर उतर चुकी थी। अल्लाह ताला ने जब इनकी हालत को देखा तो इस कौम की तरफ अपने प्यारे नबी हजरत हूद अलैहिस्सलाम को नबी मबूस फरमाया। हजरत हूद अलैहिस्सलाम ने इस कौम को राह रास्त की तरफ लाने के लिए खुदाए वाहिद को खुदा मानने के लिए तबलीग शुरू की, लेकिन ये कौम अपनी नाफरमानियों पर डटी रही और इन नाफरमानियों से बाज ना आई। शद्दाद, जो इस कौम आद का एक फर्द था, वो उस वक्त बादशाह था। नाजरीन कराम, शद्दाद दुनिया की वसी और इस सल्तनत का बादशाह था। शद्दाद की ये बादशाहत यमन से लेकर इराक और ईरान तक फैली हुई थी। शद्दाद जंगजू बादशाह था, इसी वजह से उसने बड़े बड़े बादशाहों पर अपनी ताकत का रोब जमा लिया था। शद्दाद को हज़रत हूद अलैहिस्सलाम ने बहुत तबलीग की, मगर हज़रत हूद अलैहिस्सलाम की तबलीग का उस पर कोई असर न हुआ। जब हज़रत हूद अलैहिस्सलाम ने शद्दाद को एक खुदा की इबादत का फरमाया और उसकी राह पर चलने की तबलीग फरमाई तो उस वक्त शद्दाद और हज़रत हूद अलैहिस्सलाम के दरमियान एक मकालमा हुआ, जिसमें शद्दाद ने हज़रत हूद अलैहिस्सलाम से पूछा कि अगर मैं तुम्हारे खुदा पर ईमान ले आऊं तो मुझे क्या मिलेगा? तो हज़रत हूद अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि इसके बदले तुझे जन्नत मिलेगी। शद्दाद ने जन्नत का सुना तो पूछने लगा, ये जन्नत क्या है? जिस पर हज़रत हूद अलैहिस्सलाम ने शद्दाद के सामने जन्नत का नक्शा खींचा और उसकी नेमतों के बारे में बताया तो ये सुनकर शद्दाद मुस्कुराने लगा और कहने लगा, ये कौन सी बड़ी बात है, ऐसी जन्नत तो मैं भी मना सकता हूँ। हज़रत हूद अलैहिस्सलाम ने शद्दाद को काफ़ी समझाया, मगर वो बदबख्त इंसान अपनी नाफरमानियों से बाज ना आया। शद्दाद ने अपने मुल्क के बड़े बड़े मेमारों को जमा किया
اور پھر احقاف میں مقام ارم پر جنت تعمیر کرنے کا حکم جاری کیا۔ اس طرح یہ جنت تیار ہونا شروع ہوئی، جس کی دیواریں سونے اور چاندی سے بنائی گئی اور اس میں ہیرے جواہرات بھی لٹکائے گئے۔ شداد نے اس جنت میں دودھ، شہد اور ٹھنڈے پانی کی نہریں بھی رواں کر دی۔ اس طرح اس جنت میں دنیا جہان کے انتہائی خوبصورت درخت، پودے، پھول اور سبزہ لگوایا۔ یہ سب دولت کی فراوانی کی وجہ سے ہوا۔ قوم عاد پہلے ہی پہاڑوں کو تراش کر خوبصورت محلات بنانے میں ماہر تھی اور دور شداد میں یہ فن اپنے عروج پر تھا۔ چنانچہ ریت کے ٹیلوں پر بڑے بڑے ستون تعمیر کر دیے گئے اور پھر ان ستونوں پر سونے اور چاندی سے ان پر محلات تعمیر کیے گئے۔ شداد نے فیصلہ کیا تھا کہ جب تک جنت مکمل طور پر تعمیر نہیں ہوگی وہ اس میں داخل نہ ہوگا۔ اس طرح یہ کام جلد سے جلد مکمل کرنے کے لیے دن رات اس کی تعمیر کا کام جاری رہا، اور ادھر شداد اپنی جنت کے مکمل ہونے کا بڑی بے صبری سے انتظار کرنے لگا۔ شداد کی اس جنت کو مکمل ہونے میں 12 برس لگ گئے، اور 12 سال کے اندر جب یہ جنت مکمل تیار ہو گئی تو اس میں طرح طرح کے ہیرے جواہرات لٹکائے گئے۔ تب جا کر شداد کو جنت مکمل ہونے کا پیغام بھیجا گیا۔ شداد یہ پیغام سن کر بہت خوش ہوا اور اپنے درباریوں کو ساتھ لیے جنت دیکھنے کے لیے اپنے محل سے نکل کھڑا ہوا۔ جب جنت کے دروازے پر پہنچا تو اپنے سامنے ایک شخص کو دیکھ کر پریشان ہو گیا۔ شداد اپنے درباریوں سے کہنے لگا کہ یہ شخص جو میرے سامنے کھڑا ہے یہ مجھے جنت میں داخل نہیں ہونے دے گا۔ درباریوں نے حیرانی سے پوچھا کہ یہ شخص کون ہے؟ تو شداد نے بتایا کہ یہ موت کا فرشتہ ہے جو میری روح قبض کرنے آیا ہے۔ پھر شداد گڑ گڑانے لگا اور التجا کرنے لگا کہ اے ملک الموت، مجھے بس اتنی مہلت دے دو کہ میں اپنی جنت کو دیکھ سکوں۔ تو ملک الموت علیہ السلام نے فرمایا کہ شداد تمہارا وقت پورا ہو چکا، اور اسی وقت شداد کی روح قبض کر لی۔ پھر حضرت جبرائیل علیہ السلام آئے اور انہوں نے ایک ایسی چیخ ماری کہ جس کی آواز سے شداد کی جنت زمین میں دھنس گئی اور زمین اسی وقت جنت کو نگل گئی۔ شداد کی عبرتناک موت کے بعد حضرت ہود علیہ السلام نے قوم عاد کو بارہا تبلیغ فرمائی، لیکن قوم عاد پر اس تبلیغ کا کوئی اثر نہ ہوا۔ حضرت ہود علیہ السلام نے قوم عاد کو شداد کی عبرتناک موت کا بار بار بتایا، مگر قوم عاد اپنی نافرمانیوں پر ڈٹی رہی، یہاں تک کہ حضرت نوح علیہ السلام قوم عاد سے مایوس ہو گئے۔ جب قوم عاد قابل ہدایت نہ رہی تو اللہ تعالیٰ نے حضرت ہود علیہ السلام کو حکم دیا کہ وہ اپنے ماننے والوں کو ساتھ لے کر یہاں سے دور چلے جائیں۔ تب حضرت ہود علیہ السلام نے قوم عاد کو آخری بار تنبیہ فرمائی، مگر قوم عاد کے کان پر جوں تک نہ رینگی۔ پھر حضرت ہود علیہ السلام اپنے ماننے والوں کو لے کر وہاں سے دور چلے گئے۔ چنانچہ حضرت ہود علیہ السلام کے چلے جانے کے بعد اللہ تعالیٰ نے قوم عاد پر خوفناک آندھیاں نازل کر دیں۔ یہ خوفناک آندھیاں اور طوفان 7 راتیں اور 8 دن تک مسلسل ایک عذاب کی شکل میں ان پر مسلط رہے، یہاں تک کہ یہ پوری قوم اپنے بلند و بالا مکانات سمیت زمین میں دھنس گئی، اور پھر پانی کے طوفان نے انہیں مزید زمین میں دھنسا دیا۔ قوم عاد انتہائی دردناک عذاب کو جھیل کر صفحہ ہستی سے ہمیشہ کے لیے مٹا دی گئی۔ اللہ تعالیٰ نے ان کے بنائے گئے محلات اور سرسبز و شاداب باغات کو زمین میں ایسا دفن کیا، اس وقت سے لے کر آج تک ریت کے بیابانوں میں تبدیل کر کے ہمیشہ کے لیے عبرت کا نشان بنا دیا۔ ناظرین، آپ کو ویڈیو کیسی لگی؟ لائک اور کمنٹ ضرور کیجیے گا۔ ویڈیو دیکھنے کا شکریہ۔